नबीना मोहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अल्लाह ताला का लाख शुक्र है कि जिसने हमें ये तौफीक अता की कि हम इस टाइम दोबारा जो है हमारा जो दर्स कुरान की जो सीरीज है ये आज जो है इसका दूसरा है लेक्चर है। तो डायरेक्ट मैं टॉपिक पे मतलब मैं आ जाता हूँ डायरेक्ट टॉपिक पे। तो सूरह बकरा हमने ले लिया है। तो पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि सूरह बकरा का नाम इसलिए सूरह बकरा रखा गया है क्योंकि इसमें जो है गाय का अल्फाज आया है, गाय के बारे में जिक्र किया गया है बनी इसराइल कौम के उसके तनासुर में। तो इसलिए इस सूरह बकरा का नाम जो है सूरह बकरा इसलिए रखा गया। तो अब ये सूरह बकरा जो है बहुत ही अहमियत का हामिल है। तो कुरान करीम की जो ये दूसरी सूरत है तो इसमें जो है इसके बहुत सारे फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं हदीस में। तो यहाँ पर मैं पहले आपको एक फ़ज़ाइल मैं आपको बता दूं कि जिस घर में इसकी तिलावत की जाएगी, जिस घर में इसकी तिलावत होती है तो वहाँ जो है यानी जादूगरी या किसी किस्म का कोई उस पर वो चीज़ें उससे दूर हो जाती है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। तो इसलिए एक इंसान को चाहिए कि वो सूरह बकरा चाहे पहले से चाहे कहीं बीच में कोई इसका ऐसा या आखिर के जो इसके कुछ वर्सेस है वो उनकी तिलावत करते रहे घर में। तो उससे क्या हो जाता है, उससे जो है बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इस इंसान को जो तिलावत इसकी जो तिलावत करता है घर में। और बहुत सारे ऐसे जो होते हैं मसाइब आते हैं दुनिया में, उन मसाइब से इस इंसानों को अल्लाह ताला खैरियत से रखता है और सेफ रखता है। तो इस सूरतुल बकरा में एक ऐसी आयत है जिसको हम आयतुल कुर्सी कहते हैं आम तौर पर, वो आप लोगों को पता ही होगा। वो बहुत ही अहमियत रखती है इस कुरान में। तो वो आयत भी जो है वो भी इसी सूरह बकरा में आयतुल कुर्सी के नाम से वो मौजूद है इस सूरतुल बकरा। इस एतबार से बहुत ही अहमियत है सूरतुल बकरा को। तो इसकी तिलावत किया करो और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपके सारे गम हम दूर करेगा और अल्लाह ताला आपको दुनिया में और आखिरत में भी कामयाबी से नवाजेगा। तो बहरहाल थोड़ा सा मैं रिकैप करूंगा 1-2 मिनट में। सूरतुल बकरा में जो हमने जो आज तक यानी जो इसका पोर्शन जो हमने पिछले वाले संडे को जो किया है वो उसमें तकरीबन 14 वर्सेस तक हम पहुंचे थे। तो मैं अब वर्स की तिलावत किए बगैर ही मैं यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हमने पहले से ही जो रब्बुल आलमीन ने सब मानो कि आपके सामने सूरतुल बकरा जो है उसका क्या कहते हैं उसको एक मिनट सर यहाँ पर कोई आता है उसको ऐड करना पड़ता है बीच में इसलिए थोड़ा सा हाँ। तो सूरतुल बकरा जो है आपके सामने जब अल्लाह ताला ये सूरज जो खोल देता है तो पहले ही 14-15 वर्सेस में रब्बुल आलमीन आपके सामने 3 किस्म के लोगों का वो चेहरा सामने रखता है। एक किस्म जो लोगों का है वो ये है जो ईमान लाते हैं, जो रब को मानते हैं, जो रब्बुल आलमीन के नबियों को जो मानते हैं, जो पैगंबर करीम आखिरी पैगंबर रसूल अकरम को मानते हैं और उस सब पर वो ईमान उस सब पर वो जो भी कुछ उनको बताया गया उसको उन सब चीज़ों पर ईमान लाते हैं वो जो नबी अकरम को कहते हैं। और जो इससे पहले जितने सारे डिवाइन बुक्स रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया के लिए जो पेश किए यानी विद द पैसेज ऑफ टाइम जितने सारे हमें डिवाइन बुक्स रब्बुल आलमीन ने वही किए उन सब पे वो ईमान रखते हैं। तो फिर अल्लाह ताला कहता है उनके लिए कि वही लोग जो है हिदायत याफ्ता लोग हैं, वही लोग जो है दुनिया में भी हिदायत पाते हैं। फिर रब्बुल आलमीन उन लोगों की पहचान देता है कि जो लोग इसको टोटली नहीं मानते हैं, जो कुफ्र करते हैं। इन्नल लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। तो ये वो लोग हैं, इसमें आते हैं सारे कुफार, इसमें आते हैं वो लोग जिन्हें जो है जिनको टोटली फेथ नहीं है या अगर जिनको कोई फेथ है भी लेकिन वो रॉन्ग फेथ है, कोई एक ऐसी फेथ जिसका दूर दूर का कोई वास्ता नहीं है इस्लाम के साथ। तो जो टोटली कुफ्र करते हैं
اس میں آتے ہیں جیوز، کرسچن، جتنے سارے جو ہے جن کا ایمان نہیں ہے اس دین اسلام پر. تو دوسرا گروپ ان کا اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں بولتا ہے. پھر تیسرے گروپ کے بارے میں رب العالمین بولتا ہے کہ بھئی یہ وہ لوگ ہیں جو کیا کرتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ بھئی ہاں ہمیں ایمان ہے، ہم تو مانتے ہیں، لیکن ان کی یہ ایک ایسی خصلت ہے ان کی، یہ سامنے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے لیکن پیٹھ پیچھے یہ وہ کچھ کرتے ہیں، یا جو ان کے جو نفس جو ان کو کہتے ہیں کرنے کے لیے یہ وہ کرتے ہیں، یا اگر کسی اور انسان کو یہ ملتے ہیں، کچھ اور انسانوں کو یہ ملتے ہیں تو یہ کہتے ہیں ان کو کہ ہم آپ ہی کے ساتھ ہیں. جیسے رب العالمین فرماتے ہیں، جو اگر آپ دیکھیں گے، اگر آپ کے سامنے قرآن ہوگا تو یعنی رب العالمین فرماتے ہیں یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. یہ وہ ہے جو کیا کرتے ہیں، جن کے تو یہ جو لوگ ہیں یہ دھوکہ دیتے ہیں، یہ کہتے ہیں یہ لوگوں کو دھوکہ، مطلب بات ایسے کہتے ہیں کہ جیسے کہ یہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، مگر یہ دراصل میں اصل میں یہ دھوکہ اپنے آپ کو ہی دیتے ہیں. اور جب ان کو کہا جاتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. تو یہ کہتے ہیں کہ بھئی نہیں، ہم تو کہاں، ہم تو اصلاح کرنے والے لوگ ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ. لیکن یہی اصلی جو ہے، یہی جو ہے فساد پھیلانے والے، لیکن ان کو اتنی وہ شعور نہیں ہے کہ ان کو یہ سمجھ آ جاتا ہے کہ ہم ہی جو خراب لوگ ہیں. تو پھر رب العالمین جو ہے اور فرماتے ہیں کہ ایمان والوں کے ساتھ یہ جب ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے آپ پر ایمان لایا، اور جب یہ شیطان کے ساتھ چلے جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ میں نے ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، ہم تو ان انسانوں جو مومن والے لوگ ہیں ہم تو ان کو مذاق کرتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ یستہزئ بہم وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. یہ تو کیا کرتے ہیں، اللہ ان سے مذاق کر رہا ہے. دراصل یہ اللہ تعالیٰ کا ان کے ساتھ مذاق ہے، اور وہ ان کو ٹائم دیتا ہے کہ بھئی کہیں یہ واپس نہ آ جائے، ان کی رسی وہ دراز کر دیتا ہے ایسے. یعنی جب یہ مذاق کرتے ہیں ایماندار والے لوگوں کو تو رب العالمین کو مہلت دیتا ہے تاکہ یہ اس سرکشی سے، یہ جو یہ بھٹکے ہوئے جو ہے، تاکہ یہ اس سے واپس آ جائے. اور یہ جو ہے ان کو جو ہے انہی کو نظر نہیں آتا ہے. فی طغیانہم یعمہون، یعنی یہ جیسے یعمہون کا جو مطلب ہے یعنی یہ بھٹکے ہوئے ہیں، یا جو یہ ہے ان کو کیا ہے، ان کے آنکھوں جو ہے، ان کے پاس آنکھیں ہیں لیکن یہ دیکھ نہیں پاتے کیا حق ہے کیا سچ. تو اس کے بعد جو ہماری جو آج کی ورثہ جہاں سے ہمیں پڑھنا ہے وہ ہے اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی وما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی ہے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے ضلالت کو، گمراہی کو خرید لیا ہے. وما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین. مگر یہ سودا جو یہ کر رہے ہیں یہ نفع بخش سودا نہیں ہے. اور یہ وما کانوا مہتدین، کبھی بھی یہ ایسا کرنے سے کبھی بھی یہ ہدایت یافتہ لوگوں میں اپنے آپ کو شمار نہیں کر سکتے. تین قسم کے لوگوں کا ہوتا ہے. تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر آپ اس حساب سے اگر آپ رکھو گے نا ذہن میں، اس حساب سے کہ ہمیشہ آپ کے ذہن میں جہاں بھی، چاہے آپ کہیں پڑھتے ہو، چاہے آپ کچھ بھی کرتے ہو دنیا میں، تو آپ کے ذہن میں یہ تین چیزیں ہونے چاہیے کہ تین قسم کے لوگ جو ہے میرے سامنے. ایک وہ ہے جنہوں نے ایمان لایا ہے، جو پورے پکے مسلمان ہیں. دوسرے وہ ہے جو ٹوٹلی کافر ہے. لیکن تیسری قسم کے لوگ جو ہے وہ ان میں منافق آتے ہیں، انہی میں تو مشرک بھی آئیں گے. یہ سارے لوگ اسی میں ہوں گے. اب جو یہ تیسرا والا قصہ ہے، تیسرے پہ ہی اگر دیکھا جائے گا، تیسرے پہ زیادہ وہ ہمیں فوکس کرنا ہے، کیونکہ تیسری قسم کے لوگ ہمیں بہت نقصان پہنچا سکتے ہیں، کیونکہ یہ سامنے ایک بات کہتے ہیں اور پیچھے سے کوئی اور بات کہتے ہیں. اب دیکھیے آپ اللہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں، وہ فرمائیں گے آگے انشاءاللہ تعالیٰ. ان تین قسم کے لوگوں کو آپ کو ذہن میں رکھنا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ان کو آہستہ آہستہ وہ ایکسپلین کرتا جائے گا تقریباً جہاں تک میں آپ کو بتا دوں گا، جہاں تک میری سٹڈیز ہے، میں آپ کو بتا دوں گا کہ یہ تین قسم کے لوگ ایک انسان کو بالکل قرآن کے سٹارٹ سے لے کر اینڈ تک ذہن میں رکھنا ہوگا. انہی تین قسم کے لوگوں کے علم جو ہے آپ کا سارا قرآن ہے. تو کبھی اب اس میں جو باتیں آئیں گے ایمان والوں کے بارے میں، تو آپ کو ایمان والے ذہن میں آئیں گے.
اب جو باتیں آئیں گی کافر لوگوں کے بارے میں، آپ کو یہ آنا چاہیے یاد کہ اللہ تعالیٰ پہلے ہی کافر کے بارے میں کیا فرماتا ہے، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتهم ام لم تنذرهم۔ جب آپ کو وہاں ایماندار والے لوگوں کی بات کہے گا رب العالمین آگے، تو آپ کو آنا چاہیے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المہتدون واولئک هم المفلحون، یہ آپ کو ذہن میں آنا چاہیے۔ جب اللہ تعالیٰ آپ کو منافق کے بارے میں آگے بات بولے گا، تو آپ کو یہ آیتیں آپ کے ذہن میں آنی چاہیے کہ انہوں نے یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون۔ یہ پہلے جو آیتیں ہیں تقریباً 20 آیت تک ہے، یہ تین قسم کے لوگوں کے بارے میں یہ آیتیں ہیں، تو آپ کو یہ ہمیشہ آپ کے ذہن میں ہو جائے۔ اسی لیے علماء کا کہنا ہے کہ سورہ بقرہ کی جو پہلے ورسز ہیں ان کی تلاوت کیا کرو، ان کو بار بار آپ ان کو تلاوت کرو، بار بار آپ ان کے معنی کو اپنے ذہن میں لاؤ، بار بار آپ ان کو یاد کرو، آپ دیکھو کتنا فائدہ ہوگا آپ کو، اور کیا کیا چیزیں آپ کے ذہن میں آ سکتی ہیں، اور کتنے عالم اور کتنا وہ آپ میں وہ فصاحت اور بلاغت پیدا ہو جائے گا۔ بہرحال آپ آ جائیے ورس نمبر 15 جو ہے، تو اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدین۔ اوکے، پھر اس کے بعد رب العالمین فرماتے ہیں انہی کے بارے میں، اب دیکھو ان کے بارے میں زیادہ ورسز ہیں، ان کو سمجھانے کے لیے رب العالمین زیادہ ورسز بولتا ہے، پہلے میں بھی اور آگے قرآن میں بھی ہوگا یہ ایسا۔ مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون۔ ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک شخص نے آگ روشن کی اور جب اس نے سارے ماحول کو روشن کر دیا، اس آگ کی وجہ سے جو اس کے ارد گرد جو والا علاقہ ہے وہ تو روشن ہو جائے گا، ہاں، تو اللہ نے ان کا نور بصارت سلب کر لیا، لیکن یہ خود ان کو دکھتا نہیں ہے، اور انہیں اس حال میں چھوڑ دیا کہ تاکہ تاریکیوں میں انہیں کچھ نظر نہ آئے۔ دیکھو یہاں پر اس طریقے سے آپ سمجھو گے، مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون، کہ یعنی دیکھو ان کے سامنے اس وقت دنیا میں ان کو حقیقت سمجھ آ جاتی ہے کہ بھائی یہ حق ہے، لیکن یہ اپنے دماغ سے اپنے دل سے ان کو پتہ چلتا ہے کہ حق کی بات یہ ہے، لیکن یہ پھر بھی کیا کرتے ہیں، ان کا دل جو ہے ایسی اپنے دل کو ایک ایسی حیت پیدا کرتے ہیں کہ ان کو یہ بولتے چلو نہ ہی دیکھیں، اس کی طرف نہ ہی دیکھیں۔ میں آپ کو بتا دوں گا، ابھی مسجد میں نماز کے لیے بلایا جاتا ہے، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، بڑی کامیابی کا راستہ ہے۔ یہ اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ لوگ جو کامیابی کی طرف جا رہے ہیں، بلکہ ان کو وہ لوگ بھی دنیا میں ملتے ہیں جن کو کامیابی حاصل ہوئی ہے، لیکن پھر بھی یہ کیا کرتے ہیں، تغفل، یعنی یہ کہتے ہیں چلو ہم سو جائیں گے اس ٹائم کے لیے، چلو ہم آنکھیں بند کریں گے، ان کو نہ ہی دیکھیں تاکہ یہ سچویشن ٹل جائے اور ہم اس چیز سے آزاد ہو جائیں۔ یہی ہوتا ہے کہ یہ اس انسان کی ایک مثال ہے جس نے آگ جلایا، اور آگ سے تو اس کا ارد گرد سارا تو وہ دکھتا ہے، لیکن خود اس کو دکھتا نہیں ہے، اس کو خود پتا ہے، یہ کہتے ہیں نا سامنے کہ ہم نے ایمان لایا، ہم نے مارا، ایمانداروں کو ایسا کہتے ہیں، لیکن جب شیطان سے کرتے تو ایسا کہتے ہیں۔ تو یہاں پر اس ورس میں یہ اسی طریقے سے سمجھاتے ہیں کہ ان لوگوں کو آپ ایسے ہی سمجھو، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اگر ان کو صحیح کو غلط بولتے ہیں اور غلط کو صحیح بولتے ہیں، یہ اسی چیز میں اپنا وہ صرف کرتے ہیں، تو رب العالمین دیکھیے، رب العالمین ایک ایسی ذات ہے کہ جو فزیکلی ایک انسان غلط کرے گا اس کا اثر چکنا ہی ہے، کیونکہ جب یہ اپنے آپ کو لیتے ہیں کہ بھائی ہمیں نیند پڑنی چاہیے، ہم نہ دیکھیں یہ، تو اللہ تعالیٰ فیسلٹیٹ وہ چیزیں کرتا ہے ان کے لیے۔ ان کو لگتا ہے پھر اس کے بعد جب وہ وقت جب چلا جاتا ہے، جب ان کو کوئی حق کی بات بولتا ہے، تو یہ اس وقت مطلب ایسے حربے اختیار کرتے ہیں تاکہ یہ ان کو حق نہ سنے، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو فیسلٹیٹ کرتا ہے اسی چیز کے لیے۔ اب آگے فرماتا ہے رب العالمین، اب آگے دیکھتے ہیں، سم بکم عمی فہم لا یرجعون۔ دیکھو یہ چیز جو ہے یہ بھی اسی کو ایکسپلین کرتا ہے کہ یہ جو ہے سمن ہو گیا بہرے، بکمن ہو گیا گونگے، امین ہو گیا اندھے، فہم لا یرجعون، یہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، یہ پلٹنے والے لوگ نہیں ہیں۔ تو یعنی اس کا مطلب ہے کہ بہرے کان سے یہ سنتے ہیں، ان کو پتا ہے کہ بھائی حق کیا بات ہے، کان سے سنتے بھی ہے، لیکن اس طریقے سے وہ
अपने आप को प्रिंट करते हैं जैसा कि मुझे सुना ही नहीं। गूंगे ये पता क्या, ये बात बोल सकते हैं उस टाइम, ये बोल सकते हैं कि भाई यही हक है, मगर अपने फायदों के लिए, अपने इंटरेस्ट के लिए, अपनी अना के लिए, अपने रिश्तेदारों को खुश रखने के लिए, अपने हमसायों को, जिन लोगों के साथ के ताल्लुकात होते हैं, उनको खुश रखने के लिए ये जबान भी बंद करते हैं। कभी कभी इनके इनके ये जबान पे वो बात आ ही जाती है कि भाई देखो ये सही है, मगर ये चुप है। और कभी कभी जो है ये अपने आंखों से देखते भी हैं, ये अपने जो है ना, ये आंखों से इनको पता चलता भी है कि भाई ये सही है, लेकिन ये क्या करते हैं, लेकिन ये वापस पलटने वाले नहीं होते। इसके एग्जाम्पल अगर आप अपने जिंदगी में देखोगे, मतलब क्योंकि आप असली बच्चे जो है, आप कॉलेज जाते हो, आप ये स्कूलों में पढ़ते हो, तो आप इन चीजों को देख सकते हो। वहां पर ऐसे भी लोग होते हैं कि जिनको जो सुन के भी नहीं सुनते हैं, जिनको पता होती है कि ये सही है, लेकिन फिर वो क्या करते हैं, फिर वो करते हैं कि नहीं भाई ये हक नहीं है, हक को छुपाते हैं। तो ये चीज आप तो ये चीजें देख सकते हैं खुद भी। आप देखिए इसके बाद रब्बुल आलमीन और फरमाते हैं कि अब इनकी एग्जाम्पल जो तीसरे किस्म का जो लोग जो रब्बुल आलमीन ने बताया, जिनको हम मुनाफिक कह सकते हैं, जिनको हम मुश्रिक कह सकते हैं, वो सारी इसी जुमरे में आते हैं। तो रब्बुल आलमीन फरमाते हैं के बारे में, औ कसय्यिबिन मिनस समाई फीही ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़ुन यजअलूना असाबिअहुम फी आज़ानिहिम मिनस सवाइक़ि हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुन बिल काफ़िरीन। या इन लोगों की मिसाल इस तरीके से समझिए, आप समझिएगा इस तरीके से कि आसमान से जोर की बारिश हो रही है और इसके साथ अंधेरी जो है, अंधेरा छाया हुआ है, और आसमान में कड़क इन्हें बिजलियां बरसती है, बिजलियां चमक उठती है, लेकिन ये बिजली जो है इनके जो ये सुनते हैं, ये चीजें इनकी आवाज इनके कानों तक पहुंच जाती है, और इनको खौफ होता है कि कहीं मतलब हमें ये जो बारिश है, ये जो बिजलियां बरसती है ऊपर आसमान में, हवा आसमान से, तो इनको खौफ हो जाता है, अपने जानों का इनको खौफ हो जाता है। तो ये क्या करते हैं, ये इस वक्त अपने उंगलियों को उठाते हैं और कानों में इसको ठोस देते हैं, और ताकि हम ये ना सुने ही ना, और ये हक के मुनकिर बन जाते हैं। लेकिन रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, यजअलूना असाबिअहुम फी आज़ानिहिम, ये अपने उंगलियों को उठाते हैं और कानों में भरते हैं, मिनस सवाइक़ि हज़रल मौत, और ये क्या करते हैं, क्योंकि इनको डर होता है कि इससे कहीं हम मर न जाए। वल्लाहु मुहीतुन बिल काफिरीन, और याद रखो जो काफिर लोग होते हैं उनको रब्बुल आलमीन घेरा करके रखा है लोगों को। इन्हें रब्बुल आलमीन जो है वो मुहीत है उन पर, उनको पता है कि ये इस चीज, अगर ये इस टाइम अपने आप को बचाते हैं, इस टाइम ऐसा करते हैं कि जैसे कि सुना ही नहीं है इन्होंने। अल्लाह ताला जो है उसकी जो कुदरत इतनी मुहीत है कि उनको पता है कि इनका असली क्या मकसद है। अगर आप देखिए आज की जो दुनिया है इस टाइम, आप देखिए इस टाइम कि ये कितने लोग ऐसे हैं जो अपने मुसलमान भाइयों के खिलाफ ना दुश्मनों से मिलकर इन्हें ऐसे हिरबे अख्तियार करते हैं ताकि वो मुसलमान जो उनके भाई हैं वो पस्ता हो जाए दुनिया में, है ना। तो यानी अब जो नॉन मुस्लिम्स है, जो मुसलमानों पे जो भी कुछ हो जाता है, आपको रिसेंटली पता होगी, आपने सुना होगा कि जो है लॉस एंजल्स में जो इस टाइम जो वहां पर कहर मचा है, आग लग गई है वहां पर। अब देखो इतने दिनों से आग कंटिन्यूस चल रही है, इतने लोग मर रहे हैं, इतना उनको हो रहा है, लेकिन आपको पता है ये इनको पता है कि भाई ये हमारे कर्मों का फल है, जो भी कुछ हमने किया ये ऐसा हो रहा है, मगर कभी भी ये कहते कि भाई ये खुदा, अब ये तो सारा खुदा के हाथ, खुदा ने किया ये, मगर इनके जो दिल है काले हो गए हैं। ये बिल्कुल एक ऐसी बात है कि ये अपनी उंगलियों को कानों में भर देते हैं, इनकी आवाजें आ रही है इस टाइम, ये देख रहे हैं कि कहां से कितना धुआं उड़ रहा है, कि ऐसी आग जो है, आग ने इतना हमला किया है कि मतलब मर रहे हैं सारे, खत्म हो रहा है, वहां की बस्तियां वगैरह हो रहा है इस टाइम। लेकिन इनमें जो कुफ्र है, इनमें जो वो मतलब हकीकत को एक्सेप्ट करने का ताकत इनमें है ही नहीं, और ये गुमराह हुए हैं अपने उसमें कि भाई हम जो है अपने नफ्स की ख्वाहिशात की पैरवी करते करते इनके दिल इतने सख्त हो गए कि ये हक को मानने के तैयार नहीं है।
रब्बुल आलमीन कुरान में बहुत सारे आगे, क्योंकि हमें मैं समझता हूँ कि मैं थोड़ा सा ये मैं हूँ जो हमारा जो हम जो सूरह बकरा उठाया है, वरना बहुत सारे एग्जाम्पल है जो मैं यहाँ से आपको कुरान के पूरा एग्जाम्पल्स में दे दूँ आपको, लेकिन उससे फिर हमारा टॉपिक लंबा हो जाएगा। वरना कुरान में रब्बुल आलमीन कहता है वला नुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन औ कमा क़ाला, कि हम इंसानों को दुनिया में छोटे छोटे अजाब दिखाते हैं, इसलिए दिखाते हैं ताकि वो क्या करे, वो उन छोटे छोटे अजाबों को देखकर उनको ये ईमान हो जाए कि बड़े बड़ा अजाब, जब ये छोटे छोटे अजाब आए दुनिया में, तो बड़े अजाब जो इन्हें क़यामत का दिन जो है उससे अब इनको कौन रोकता है। क्या इतनी आग, इतनी बड़ी आग, इतने दिनों से लोग जल रहे हैं, इतने इस वाले मॉडर्न दौर में इतने कोशिश इन्होंने की कि भाई ये आग कंट्रोल हो जाए, नहीं हो रहा है कंट्रोल। तो क्या ये चीज नहीं है हमारे लिए दलील की भाई जो है क्या कहते हैं इसको, कि एक बड़ा दिन ऐसा होगा जिस दिन सारी दुनिया जो है खत्म हो जाएगी, कोई कुछ नहीं रहेगा, सिर्फ जो उस वक्त हुकूमत उसी की होगी जिसने ये दुनिया बनाई है, जो इस दुनिया का खालिक है, मालिक है, सबसे बड़ी दलील है। लेकिन नहीं मानता है इंसान, क्योंकि ये जो है ना या तो ये काफिर या तो ये इस वाले तीसरे वाले ग्रुप में ये इंसान बैठा हुआ है। और अल्लाह ने आगे फरमाते हैं यकादुल बर्क़ु यख्तफ़ु अबसारहुम कुल्लमा अज़ाअ लहुम मशौ फ़ीह व इज़ा अज़लम अलैहिम क़ामू वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाह ने फरमाते हैं चमक से इनकी हालत ये हो रही है कि गोया अनकरीब बिजली इनकी बसारत अचक ले जाएगी। दोबारा यानी पहले वाली उसको एक्सप्लेन कर रही हूँ, यानी ये जो रब्बुल आलमीन ने कहा बारिश की एग्जाम्पल दे दी कि बारिश बरस रही है, आसमान पे बिजलियां कड़क रही है, तो फिर रब्बुल आलमीन फरमाते हैं चमक से इनकी हालत ये हो रही है यकादुल बर्क़ु यख्तफ़ु अबसारहुम, कि गोया अनकरीब बिजली इनकी बसारत अचक ले जाएगी। जब जरा कुछ रोशनी इन्हें महसूस होती है तो इसमें कुछ दूर चल लेते हैं, यानी ये क्या करते हैं, इनको क्या हो गया, जब इनको लगता है कि भाई ये हो जाएगा, लेकिन इसके बाद अगर थोड़ा सा भी देखते हैं कि कहीं पर कोई लाइफ सेविंग कोई पोजीशन है, कोई चीज शायद हम बच सकते हैं, जहां से इनको नजर आ रहा है कि हम इस चीज से बचाएंगे, तो ये क्या करेंगे, वही उसी की तरफ चले जाते हैं। तो इसमें कुछ दूर चल लेते हैं, और जब इन पर अंधेरा छाया जाता है तो खड़े हो जाते हैं। अल्लाह चाहता तो इनकी समाअत और बसारत बिल्कुल ही सलब कर लेगा, यानी वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम, देखिए अगर अल्लाह ताला अगर चाहे तो इनको इधर ही खत्म करे, इनको इनकी बसारत को ले ले, इनका जो है देखने का जो इनकी देखने की कुव्वत है वो खत्म करे। तो लेकिन रब्बुल आलमीन जो है, रब्बुल आलमीन क्या चाहता है, वो उनको वक्त देता है, उनको टाइम देता है ताकि ये इंसान दोबारा मत अपने उस किस्मत पे आ जाए जो असली इसको पता है कि रब जो है हज़रत अल्लाह जल्ल शानो, यकीनन इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर, यकीनन जो है रब्बुल आलमीन जो है वो हर चीज़ पर कादिर है, और वो जो है वो हर एक चीज़ के बारे में जानता है। तो यहाँ पर यहाँ तक तो हमारे कुरान के सूरह बकरा के पहले 20 वर्सेस कंप्लीट हुए हैं। इन 20 वर्सेस में हमने सिर्फ यही देखा है कि तीन किस्म के लोगों के बारे में जो है रब बता देता है, और फिर उनके साथ साथ में उनको एक्सप्लेन भी करता है। जैसे पहले ईमानदार वाले लोगों के बारे में बात हुई, फिर उसके बाद जो है काफिर के बारे में बात हुई, और फिर काफिर के बाद जो है ये मुनाफिक वाले लोगों के बारे में बात हुई, जो सामने एक बात कहते हैं, पीठ पीछे और एक बात करते हैं। और उनको रब्बुल आलमीन ने थोड़ा सा उनके बारे में 2 एग्जाम्पल भी रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर ये कुरान में दे रहा है। एक ही वर्ष है मसलहुम कमसलिल लज़ी इस्तौक़द नारन, एक ही वर्ष थी उनके बारे में, और फिर औ कसय्यिबिन मिनस समाई फ़ीही ज़ुलुमातिन व रअदुन व बर्क़ुन, ये वाली वर्ष जो दी थी इनमें इनका बताया। ये 2 वर्ष इनको आप जहन में रखिएगा। आप देखिए आगे जब आप कुरान के जो और वर्ष आपको आएंगे तो ये इनका एग्जाम्पल आपके सामने खुल जाएगा आपके सामने। तो अब रब्बुल आलमीन जो है यहाँ से 20 वर्ष के बाद रब्बुल आलमीन अब इन्हें ये इन तीन की जो इंट्रोडक्शन दे दी, इसके बाद रब्बुल आलमीन क्या करता है, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बोलता है कि भाई ईमान वाले लोग जो ईमान किसे कहते हैं। यानी अब और इसके यहाँ से समझो एक किस्म का एक जो है एक खिड़की जो है, एक विंडो जो है आपके सामने जो खुली, रब्बुल आलमीन ने खुलाई एक विंडो, उसमें 3 किस्म के लोगों के बारे में आपको इंट्रोडक्शन दे दी। अब जो आप ये 3 किस्म के लोग आप जहन में रखे, आगे चले, सबसे पहले आप ये देखिए कि आप खुद किस विंडो में हो, आप खुद ये जो पहले वाली विंडो है इसमें जो 3 किस्म के लोग हैं, तो आगे चलना है आपको कि कहीं मैं दूसरे और तीसरे वाले लोगों में तो मैं नहीं हूँ। तो कोशिश करनी आपको कि आप पहले वाले, कोशिश करें इंशाल्लाह हम पहले वाले में